हस्ब साबक मुझे जो है वो लिंक भेज दिया गया लेकिन क्लिप काट कर नहीं भेजा गया। बहरहाल मैंने उस शख्स को कहा कि यार मैंने रिक्वेस्ट की हुई है कि मुझे, तो उन्होंने भी कहा कि मेरी मजबूरी है, मैं इतना मतलब नहीं जानता, तो मैंने आपको बराह रास्त लिंक भेज रहा हूँ। और इस सवाल के साथ कि मैंने माजी में कोई वीडियो बनाई थी जिसमें वो पाकिस्तान का जो पहला सफ़ीर था हिंदुस्तान के अंदर, मिस्टर जाहिद हुसैन, और फिर वो बाद में क्या बोलते हैं, पाकिस्तान जो स्टेट बैंक का जो अफसर या सरबरा भी बनाया गया था, जो पहला था। तो उस साहब ने, वो कोई गालिबन कराची से हैं, तो रहमत नाम है उनका, तो वो कह रहे थे कि ये मतलब ये आप ये लिंक देखें, ये पाकिस्तान के एक मशहूर व मारूफ क्रिकेटर सिकंदर बख्त का जो है इंटरव्यू है, जिसमें उसी जाहिद हुसैन को, जिसके बारे में आपने कोई वीडियो पता नहीं 7-8 साल पहले बनाई होगी, आई डोंट रिमेंबर एग्जैक्टली, तो वो उसमें मैंने जो भी हवाले वगैरह दिए थे, या मुझे अब पूरी डिटेल याद नहीं, क्योंकि मैं हर वो चीज़ को पब्लिक करता हूँ जो कि मेरे पास जिसका कोई सबूत हो, जिसका कोई रेफरेंस हो। तो मैं अपने तौर पे कोई बात ऐसी नहीं करता, क्योंकि एज़ फॉर एज़ मैं जानता हूँ कि ये चीज़ जो है क्या बोलती हैं, यू नो, किसी को कादियानी कहना, कादियानी नवाज़ कहना, मेरे नज़दीक जो है कादियानी नवाज़ होना या कादियानी होना एक ही चीज़ है। ओके, एनी हो, तो ये एक बहुत बड़ा एक क्या बोलते हैं, एक बहुत बड़ा दावा होता है। बज़ाहिर मुसलमान को आप जो है कादियानी या कादियानी नवाज़ बोलें। तो मुझे याद है कि मैंने जाहिद हुसैन का रेफरेंस देखा था, एक मर्तबा नहीं, बहुत सारी जगह के ऊपर वो देखा कि वो बंदा जो है ही वॉज क्लोजली एसोसिएट विद कादियानी जमात। और बहुत सारे मैंने चंद एक वीडियो क्लिप्स में भी पुराने मरज़इयों के उसके बारे में ये सुना। और बहरहाल मैं कमिंग टू द पॉइंट, वो ये है कि वो कह रहा है कि जी ये तो सिकंदर बख्त कोई पाकिस्तान का क्रिकेटर है और वो तो मुसलमान है, तो उसके दादे को आपने कादियानी या कादियानी नवाज कहा हुआ है। हाँ भाई, पहली बात तो ये है कि मैं अच्छा, सिकंदर बख्त की बात याद आ गई मुझे। आई रिमेंबर के 1976 में जो टीम आनी थी ना, क्या बोलते हैं उसको, न्यूजीलैंड की, और उसके लिए ट्रायल हो रहे थे लाहौर में कदाफ़ी स्टेडियम में। तो वो पाकिस्तान की 11 के प्लेयर जो थे वो खेल रहे थे, और कोई ये सिकंदर बख्त भी उसमें फर्स्ट टाइम जो है वो मेरे ख्याल में वो मतलब इस लेवल की क्रिकेट खेल रहा था कि पाकिस्तान के टेस्ट प्लेयर्स को वो बॉलिंग कर रहा था। और हाँ, अच्छा, उस ज़माने में हालांकि ये ट्रायल मैच था, मेरे ख्याल में 2-3-4 रोज़ा होगा, आई डोंट रिमेंबर ऑल द डिटेल्स, लेकिन बहरहाल उस ज़माने में इवन जो क्या बोलते हैं ट्रायल मैचेस वगैरह के ऊपर भी पब्लिक बहुत ज़्यादा आती थी मैचेस देखने के लिए। और मुझे याद है कि मैं भी वो 1976 की जो वो तैयारी कर रहे थे अगेंस्ट न्यूजीलैंड, पाकिस्तान के बहुत सारे प्लेयर्स जो हैं वो उस नए नए काउंटी खेल कर तो आए थे। तो उसमें ख़ास तौर पे ज़्यादा पब्लिक देखने आई थी इसको, क्या नाम है, ज़हीर अब्बास को, क्योंकि उसने 76 के सीज़न में पता नहीं 2-3 हज़ार स्कोर काउंटीज़ में किए थे। तो आसिफ इकबाल, माजिद खान, सादिक, जो भी पाकिस्तान, तो बहरहाल ये लड़का जो एक यंग पतला सा, ये बड़े जोश से बॉलिंग कर रहा था, आई थिंक पवेलियन, कदाफ़ी स्टेडियम में पवेलियन एंड की तरफ से, और इसने सादक को और माजिद खान को और 3-4 जल्दी आउट कर लिए। आई रिमेंबर काफ़ी शार्प बॉलिंग हो रही थी और अच्छा बॉल कर रहा था, विकेट टेकिंग बॉलर था उसे।
تو کیونکہ یہ بہت سلم، بہت پتلا، اس کے لمبے سے بال اور پتلی سی کیا بولتے ہیں بازو، اور یہ لیکن پر بہت اچھی بالنگ کر رہا تھا. شاید پھر بعد میں جو مڈل آرڈر آیا، کیا نام ہے اس کا، آصف اقبال، وہ پھر اس نے اس کو بڑا اچھا کھیلا. تو بات تو یعنی پرومسنگ فاسٹ بولر تھا اس زمانے میں. اچھا ابھی مجھے یاد ہے بہت سارے لوگ آئے ہوئے تھے، جس میں کوئی ایک ہے ماجد، کیا عمران خان قادیانی کا کوئی کزن تھا، جو بڑا ہی روڈ اور بڑا ہی پراؤڈ قسم کا ہوتا تھا، اور وہ کیا جنا باغ میں کرکٹ کھیلتا تھا، نام کیا تھا اس مادر چوت کا، خیر جو بھی ہے. وہ اس نے دیکھ رہا تھا، تو اس کے ساتھ بہت سارے چمچے ومچے بھی تھے. تو اس زمانے میں ذرا یہ ہوتا تھا کہ کمپٹیشن لاہور کے پلیئرز اور کراچی کے پلیئر کے درمیان کھچاؤ ہوتا تھا، اس طرح کی باتیں سنی ہوئی ہیں. تو میں تو وی جسٹ وینٹ ٹو سی کہ بھی اسپیشلی ظہیر عباس کو اور یہ اچھے اچھے پلیئرز کو. تو اینی ہو، تو اس میں جو ہے یہ کیونکہ بہت اچھی بولنگ کر رہا تھا، تو اس نے کیا نام تھا اس کا، زمان آئی تھنک، یس. اس نے اپنے چیلوں ویلوں کو اکٹھا کر کے، کیونکہ یہ سلم پتلا سا تھا، تو یہ پھر جیسے ہی بالنگ مار کی طرف جاتا تھا تو بہت سارے لڑکے اس کے اوپر آوازیں لگاتے تھے، بکرے دی للی، ہائے ہائے بکرے دی للی، سم تھنگ. اٹ واز سو فنی. اوکے، تو اس بیچارے کو جو ہے ظاہر ہے پریشان کرتے تھے وہ، تو جیسے ہی کیا بولتے ہیں، میرے جو سکندر بخت کا کلپ بھیجا تو مجھے وہ سین یاد آ گیا. اینی ہو، تو یہ جو ہے کیا کہنا چاہیے، یس. ہاں، تو یہاں جو بات ہو رہی ہے وہ یہ ہے کہ مجھے تو نہیں پتا تھا، نہ ہی میں مطلب یہ ویڈیو کلپ سننے کے بعد ہی یہ جو ہے سکندر بخت کہہ رہا ہے کہ زاہد حسین جو تھا، جو پہلا گورنر آف اسٹیٹ بینک پاکستان کا، کہہ رہا ہے کہ محمد علی جناح نے اس کو بنایا تھا، یہ وہ کہ وہ اس کا سکا دادا تھا. اوکے، مجھے تو اب پتہ چلا ہے، لیکن میں نے تو وہ شاید 7-8 سال پہلے ویڈیو بنائی ہو گیا، مجھے یاد نہیں ہے. مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ سکندر بخت کا دادا ہے یہ وہ، لیکن جو چیزیں مجھے ملی میں نے وہ آگے کی. مجھے اس میں کوئی جو ہے مطلب کوئی ہچکچاہٹ نہیں ہے. میں نے کیونکہ نہ تو میں سکندر بخت کو جانتا ہوں، نہ ہی اس کے دادے کو. مجھے جو پروف ملے ہوئے ہیں وہ میں نے آگے لگا دیے ہیں، اور اگر یہ مطلب غلط ہے تو کوئی اس کو غلط ثابت کرے. یہ قادیانیوں کے اپنے ذرائع ابلاغ سے ہیں. اوکے، تو اس میں جو کچھ میرے پاس آیا، پہلے تو یہ اس کا سکندر بخت کا جو کلپ ہے وہ سن لیں. پہلے گورنر تھے اسٹیٹ بینک آف پاکستان. ہی واز دی وائس چانسلر علی گڑھ یونیورسٹی. اچھا. قائد اعظم نے ان کو خط لکھ کر بولا کہ جاؤ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کو جا کے سنبھالو، تو ہی واز دی وائس چانسلر. اور مسلم یونیورسٹی جب وہ حیدرآباد، نظام آف حیدرآباد کے فائنانس منسٹر تھے، جب قائد اعظم کے بڑے کلوز، میرے پاس تصویریں ہیں. تو جب پاکستان بنا تو انہوں نے ان کو گورنر اسٹیٹ بینک بنایا، جب پہلا تھا. اور جو پہلے نوٹ چھپے وہ زاہد حسین ان کا نام تھا، ان کے سگنیچر تھے. میرے دادا جی زاہد حسین کے بارے میں جو ہے، سب سے پہلے میں ایک مرزئی بوڑھا سا آدمی تھا، اس کا میں انٹرویو سن رہا تھا، تو وہ 2-3 بار اس نے مینشن کیا کہ وہ جو پاکستان کا سفیر تھا، کیا بولتے ہیں ہندوستان کے اندر، اور وہ خاص طور پہ ان کے جو کیا نام ہے اس مادر چوتھ، مرزا محمود احمد نے ان کو سفارشی خط دیا اور ان احمدی یعنی مرزئیوں کی لسٹ فراہم کی، اور ان کو کہا کہ آپ فلاں فلاں جگہ پر جائیں، یعنی جو
مطلب سفیر پاکستانی سفارت خانے کے لوگوں کو وہاں بھیجیں اور ان کو وہاں سے نکال کر تو سفارت خانے کی بلڈنگ میں یا کسی محفوظ مقام پر لے جائیں. آگے وہ بوڑھا آدمی کہہ رہا ہے کہ کیونکہ مسٹر زاہد حسین جو ہیں وہ بہت معتقد تھے اور بہت زیادہ احترام کرتے تھے، کیا نام ہے اس کا، مرزائیوں کا یا مرزا خلیفہ کا، تو وہ انہوں نے دن رات کی محنت لگا کے بے شمار آمدیوں کو پھر وہاں سے پناہ دی اور اس کے بعد وہ ان کو پاکستان بھیجا، اور اس میں وہ ذاتی طور پہ ان کو جو ہے مطلب ان کی ٹیک کیئر کرتے رہے. آگے وہ یہ بتا رہا ہے کہ جب پاکستان کی فوج کے ٹرک جو ہیں 70 کے قریب ٹرک گئے تھے، جس میں ایک ٹرک جس میں جنرل ضیاء الحق مادرچود یہ بھی شامل تھا، لاہور سے ان کو بھیجا گیا تھا. قادیان میں جو مرزئی تھے، مرزئیوں کو تو خیر لانا ایک بہانہ تھا، اصل مسئلہ یہ تھا وہاں پیسہ ویسا بہت تھا اور کوئی کاغذات وغیرہ بھی تھے، وہ بھی وہاں سے ٹرانسفر کر کے تو یہ مطلب پاکستان لے کے آئے تھے. تو اس کا بھی سارا انتظام جو ہے بقول اس بوڑھے مرزئی کے کہ بھئی یہ اس نے کیا تھا، مسٹر زاہد نے. پھر وہ ایک اور جگہ بتا رہا ہے کہ جب پاکستان کے جو امبیسیڈر وغیرہ مختلف ممالک میں اس فانی کو بھیج دیا ادھر امریکہ میں، کسی کو مختلف کنٹریز میں، اور اس نے نام بتایا کہ یہ جو ہے مرزا صاحب نے ریکمینڈ کیا کہ ان لوگوں کو یہاں لگائیں، یہ کیونکہ پڑھے لکھے ہیں، یہ تجربہ کار ہیں، اور یہ کیا بولتے ہیں ہندوستان کی سول سروس پاس کی ہوئی ہے اور ہائیلی ایجوکیٹڈ اور آل دیٹ. اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ یعنی obviously جب ہم جانتے ہیں کہ آج کے زمانے میں بھی سفیر جو ہوتے ہیں اور اس قسم کے جو عہدے دیے جاتے ہیں وہ صرف مرزئیوں کو ہی دیے جاتے ہیں، no doubt about it. okay میں تو خیر تحقیق کار ہوں، لیکن جو تحقیق کار نہیں ہیں، جو عام سطحی سی چیزوں کو اس کے اوپر دیکھتے ہیں، وہ بھی اس کے اوپر ایگری ہیں کہ پاکستان کے سفارت خانے مکمل طور پہ مرزئیوں کے کنٹرول میں ہوتے ہیں. اوکے اور جب پاکستان پوری ریاست جو ہے، پوری ریاست دیکھو، پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ، یہ کیا بولتے ہیں، جیسے میں پہلے بتا چکا ہوں، اور یہ مادر چود حرام زادہ پوجا کی سڑیا چلغوزہ اور یہ شہزاد اور یہ اس قسم کے مادر چود جو ہیں وہ دن رات آ کے جو باتیں کرتے ہیں، جبکہ میں کہتا ہوں کہ جناب علی اندازہ کریں کہ اتنا طاقتور تھا مرزا محمود کہ وہ جنگ پاکستان ایک ریاست کے اوپر اتنا اس کا ہولڈ ہے کہ اس ریاست کے عسکری ادارے کو بلا رہا ہے کہاں، رتن باغ لاہور میں، اور کہہ رہا جا کے جنگ کرو، اور جنگ شروع کر دی اس نے. اوکے یعنی اتنا پاورفل آدمی، اور سفیر لگانا یا وزیر لگانا یہ تو معمولی بات ہے. اوکے پھر ایک اور جگہ کے اوپر جو ہے وہ یہ بتا رہے ہیں کہ یہ وہ جو کیا مادر چود جو تھا نا، مرزا کیا بولتے ہیں اس کو، مرزا محمود، اس کو گرمی بالکل اچھی نہیں لگتی تھی، تھوڑا سا بھی ٹیمپریچر ہائی ہوتا تھا تو وہ کسی ہل سٹیشن پہ چلا جاتا تھا، اور ایک مکمل ریفرنس تھا اس کا الفضل میں کہ جو اس وفد کے ساتھ شامل گئے ہیں اس میں یہ نام بھی شامل ہے، مسٹر کیا بولتے ہیں زاہد حسین کا. اوکے حتیٰ کہ ایک جگہ پر یہ بھی ہے کہ جناب علی یہ کیا بولتی ہیں جو ہل سٹیشن کے اوپر جو ہے وہ خاص طور پہ جو فنانس افیئر ہوتے تھے وہ یہ اور منشی برکت علی خان شملوی جو کہ اس کا کیا نام ہے عمران خان کے بزرگوں میں سے ہے، جلندر کا برکی میں، وہ اور یہ زاہد اور ایک دو اور آدمیوں کا نام لیا ہوا ہے کہ یہ حضور کا، یعنی حضور اس مادر چوت کو کہتے ہیں نا مرزئی کو، کہ بھئی وہ ان کے سارے یہ کنٹرول کرتے تھے. اوکے اب مسئلہ یہ ہے
کہ اگر ہم اس کی بیک گراؤنڈ بھی دیکھیں، جو اس کا پروفائل بھی نظر آتا ہے، وہ بالکل میچ کرتا ہے مرزائیوں کے ساتھ. لیکن ریممبر، میں نے یہ کہا ہوا ہے کہ یہ بندہ مرزائیوں کا بہت نزدیکی آدمی تھا، اور مرزائیوں کے مطابق اس کو سفیر تک جو ہے وہ مرزائیوں نے بنایا. اوکے، اور مطلب وہ نہ بھی کہیں تو یہ بالکل اوبیسلی کہ ہم سب جانتے ہیں کہ جتنے بھی سفیر وغیرہ لگتے رہے ہیں ماضی میں بھی اور آج بھی، وہ مرزائی لگاتے ہیں. اوکے، اس میں کوئی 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 دوسرا کوئی آدمی میرے دعوے کو غلط نہیں کر سکتا. ہو سکتا ہے 5-6% مسلمان لگ گئے ہوں کہیں، لیکن 90-95% سارے مرزائی ہوتے ہیں، اور ان کی نومینیشن یا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ ربوہ سے جاتی ہے. اینی ہو، تو مجھے یاد ہے میں نے جو کہا ہے وہ یہی کہا ہے کہ یہ بندہ بہت زیادہ رابطے میں تھا مرزائیوں کے. موسٹ لائکلی یہ مرزائی تھا، لیکن مرزائی نواز ہونا اس کا ثابت ہے. اور شریعت کے حساب سے دیکھو، خدا کے لیے مرزائی نواز ہونا، اوکے، مرزائی نواز ہونا، اوکے، مرزائی ہونا ایک بات ہے، بلکہ زیادہ خطرناک ہے. مرزائی کی تو چلو کہیں نہ کہیں جا کے پہچان ہو جاتی ہے، مرزائی نواز جو ہوتے ہیں نا ان کی پہچان بھی مشکل ہو جاتی ہے پھر، کیونکہ لوگ ان کو مسلمان سمجھتے ہیں. تو ایسی مسئلہ یہ ہے کہ مجھے دیکھو اللہ کو جان دینی ہے. میں نے جو چیزیں مجھے ملی ہیں میں نے وہ لگا دی ہیں. اوکے، تو اس میں یقیناً مجھے نہیں پتا سکندر بخت کا باپ کون ہے، فلانا اس کا دادا کون ہے. یہ تو اب چونکہ مجھے وہ کلپ ملا تو میں نے کہا ٹھیک ہے، یس، میں نے جو بنائی ہوئی تھی وہ میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہے، اور اپنی طرف سے میں نے کوئی بات نہیں کی. ہاں، کیونکہ اب بہت ساری چیزیں ڈس آرڈر ہیں میری، کون سا کلپ کہاں چھپا ہے، کون سا تراشا کہاں ہے، یہ بہت ایفرٹس لگانے پڑتے ہیں مجھے چیزوں کو ڈھونڈنے میں. لیکن جو مجھے مطلب ملتے ہیں وہ میں لگا دیتا ہوں، لیکن بہت سارے نہیں بھی لگتے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میرا کوئی دعویٰ پھوکا دعویٰ ہے، نہ. دیکھو کتنے بڑے زریلے پہن چود لبرل نو میں سدھیاں کیتا، اور میں ہاتھ جوڑنا ہوا کہ ان کو میرے سامنے لے کے آؤ. سارے لبرل آ جائیں، سارے لبرل، یعنی جو یہ کلیم کرتے ہیں کہ جی کیا بولتے ہیں ملٹری اتحاد، اس کے اوپر میں نے ان کی بند کیا ہے. اوکے جی، سندھ میں ہندوؤں کو جبری مسلمان بنانا، اس کے اوپر میں نے ثابت کیا کہ وہ مرزائی بناتے ہیں. مرزائی پہن چودو تسی ہو مولویہ دے پیچھے پہ ہو. اوکے، اینی ہو، فوج کہاں بنتی ہے؟ ربوہ میں بنتی ہے. GHQ گرینڈ ہاؤس آف قادیان ہے، گرینڈ ہاؤس آف ملا نہیں ہے. یہ میں نے، اور بہت سارے ان کے دعوے، جیسے وہ ماچوت کہتے ہیں جی مرزائیوں نے پاکستان بنایا، یہ وہ ایسا پاش کیا ہے. کوئی گانڈو پروفیسر بنتا ہے، کوئی ڈاکٹر بنتا ہے، کوئی جناب علی ہسٹورین بن رہا ہے، کوئی دانشور بن رہا ہے. سب کے جھوٹوں کو میں نے دفن کر دیا ان ماچوت حرام زادے، یعنی کیا کہتے ہیں، کرش کر دینا جیسے ہوتا ہے نا. تو اینی ہو، یہ لوگ تو اب مسئلہ کیا ہے یہ؟ ہاں جی، مسٹر زاہد حسین کی بھی بات ہے. تو جناب علی یہ بالکل اور بالکل میں آئی نو کہ قادیانی ہی ہوگا، لیکن ایٹ لیسٹ قادیانی نواز تھا. اوکے، اور پھر ہاں اس کے وہ کیا، اس کی ایک اور حوالہ چھوٹا سا، کہ اس کی جو ہے وہ کیا بولتے ہیں، اس کا کوئی بھائی تھا یا اس کا کوئی فیملی ممبر تھا مسٹر زاہد کا، اس کو بھی کوئی بڑی جاب ملی تھی غالباً پاکستان کے اندر، میں بھی جرنیل تھا یا جج تھا، کچھ ایسا بنا تھا. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں اپلائی ہوتی ہیں قادیانیوں کے اوپر. اوکے،
बाहर के पढ़े लिखे, अलीगढ़ यूनिवर्सिटी का पढ़ा लिखा, गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन मिल गई, फिर उधर एचिसन कॉलेज और ये कोई ऑक्सफोर्ड वगैरह, ये 95% जो भी ज़्यादातर लोग वही होते हैं जिनकी कादियानी बैकग्राउंड होती है। सिविल सर्विस में भी वही लोग होते हैं जिनकी कादियानी बैकग्राउंड होती है। और ये अगर इन हक़ाइक़ पे हम आंखें बंद कर लेंगे तो इसका मतलब ये तो नहीं कि आगा वसीम का दावा झूठा कोई। ओके, तो बहरहाल ये आप देखिए, मैं एक मिसाल यहाँ मैं जल्दी जो मुझे मिली है वो मैं लगा रहा हूँ। जी देखिए, मेरे पास बहुत सारे मिस्टर जाहिद के रेफरेंसेस हैं जो वक्तन फ़वक्तन जब भी मुझे मिलते जाएंगे मैं लगा दूंगा अपने फेसबुक या किसी वीडियो में। लेकिन फ़िलहाल यही है कि जो मतलब सरे दस मुझे मिल रहा है वो मैं मतलब कर रहा हूँ। देखें, ये इनकी है जी, क्या बोलते हैं इसको, तारीख़ अहमदियत जिल्द नंबर 8 पेज नंबर 181 के ऊपर जो है वो ये है कि उन्होंने कोई मुख्तलिफ मज़ाहब और फ़िरक़ों के कोई जलसा किया है जिसके अंदर जो है कादियानी, गैर कादियानी, मिक्स किस्म के नॉन मुस्लिम वगैरह वो सब को, ये ज़ाहिर है ये फ्री मेसन स्टाइल होती हैं चीज़ें जो हमारे मौलवी मादरचोद नहीं समझते इन चीज़ों को। ये सारे और सारे मिशनरीज टाइप होते हैं, ट्रेंड लोग होते हैं ये इस तरीके से कि न्यू वर्ल्ड ऑर्डर के ऊपर काम करने के लिए ज़रूरी है कि ऐसा कोई नया मज़हब, और जैसे कि नई चीज़ के हज़रत ईसा फौतशुदा हैं और वो कश्मीर में दफन हैं। ये ज़ाहिर है इसके पीछे मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी का तो ब्रेन नहीं है, इसके पीछे तो ज़ायनिस्ट हैं। ओके, तो एनी हो, तो इसके हवाले के ऊपर जो है आप देख सकते हैं, आप जाएं उसके ऊपर और भी आप भी तहकीक करें और भी रेफरेंस मिल जाएंगे अबाउट मिस्टर क्या बोलते हैं जाहिद के बारे में। तो ये मैं आपके सामने लगा रहा हूँ, और इसके साथ जो है अगर आप देखें तो आपको फिर मालूम होगा कि ये नाम जो है वो मैंने मतलब मार्क किए हुए हैं, वो भी आप देख सकते हैं। जी इसमें जो है बहुत सारे लोगों का नाम शामिल हैं, आप देख सकते हैं। मैंने येलो में जो मार्क किया हुआ है वो मलक ग़ुलाम मोहम्मद, ये वो मादरचौथ है जो पाकिस्तान का क्या बनते हैं गवर्नर जनरल बना था जिना के बाद। तो ये मतलब पक्का कादियानी था जिसके सारे शवाहिद मैंने बहुत सारे शवाहिद पेश किए हुए हैं। फिर उसके नीचे ये ग्रीन में है जी क्या मिस्टर जाहिद हुसैन साहब, ये कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र सप्लाई डिपार्टमेंट दिल्ली वगैरह उस ज़माने में ये वहाँ कोई अफसर होगा। और ज़ाहिर है कि जैसे कि हिस्टोरिकल फैक्ट ये है कि जितने भी बड़े बड़े अफसर वगैरह बिफोर पार्टीशन मुसलमान नामों के, उसमें भी 95% मरज़ई ही होते थे। ओके, क्योंकि जिस तरह मैंने तहकीक की है अल्लाह के फजल से, मेरा नहीं ख्याल कि किसी और ने इसके ऊपर की हो। और हाँ, अगेन एंड अगेन लेट मी मेक इट वेरी क्लियर अगेन कि भाई बात यह है कि मरज़इयों के टैक्टिस होते हैं। किसी को तो जिसकी कादियानियत नहीं छुपा सकते फिर उसको कादियानियों के ज़ुमरे में लिखते हैं, लेकिन जिसकी नहीं छुपा सकते उसको जो है वो कभी गैर आमदी लिख देते हैं, कभी ये लिख देते हैं कि भाई अच्छे लोग जो कि बड़े अखलाक वाले हैं ये वो, और मरज़इयों की इज़्ज़त करते हैं ये वो, तो उस तरीके से उसको ढांपने की कोशिश करते हैं। लेकिन अल्लाह के फजल से जिसके ऊपर दाता का फैज़ होगा वो तो इन फरेबकारों को बिल्कुल और बिल्कुल पिछाड़ के रख देगा। एनी हो, तो यही चीज़ है और तो कुछ नहीं, मेरे पास तो कुछ भी नहीं। ये फैज़ ही है जिसके ऊपर मैं इतना यानी गहराई में जाके मुझे चीज़ें मिल जाती हैं। यानी हो, तो ये बदकिस्मती मरज़इयों की, ओके, मौलवियों की, लिबरल्स की। अब इसमें अच्छी खैर देखिए, इस ऊपर लिखा है इनके अलावा बहुत से मुअज़्ज़िज़
गैर अहमदी, मुअज़्ज़िज़ भी और गैर अहमदी भी। और मुसलमानों को तो ये समझते हैं कि गैर मुहज़्ज़ब हैं और बुरे लोग हैं, अच्छे लोग नहीं हैं। यहाँ मुअज़्ज़िज़ कैसे आ गए भाई, गैर अहमदी और अच्छा जी, गैर अहमदी और गैर मुस्लिम अहबाब ऑनरेबल चौधरी मोहम्मद ज़फ़रुल्लाह खान साहब की कोठी बैतुल ज़फ़र में फ़रोकश थे, जिनमें से बाज़ का ज़ैल में ज़िक्र किया जाता है। अच्छा जी, उसने लिखा हुआ है मलक ग़ुलाम मोहम्मद, ओके, ये मरज़ई था। यहाँ उन्होंने उसको गैर अहमदी लेकिन मुअज़्ज़ज़ लिख दिया। मरज़ई कैसे था वो मैं आपको बता देता हूँ, देखिए। जैसे मैं बयान कर चुका हुआ हूँ कि मरज़ई जो हैं वो किसी मरज़ई के मुर्दार होने के ऊपर जो है इस्लामी शायर उसके ऊपर लिखते हैं, उसके ऊपर नहीं लिखते जिसकी कादियानियत छुपानी हो, ओके। तो यहाँ पर आप देख लें कि इन्होंने एक जगह तो मुअज़्ज़िज़ गैर अहमदी लिखा हुआ है, उसको क्या बोलते हैं, मलक ग़ुलाम को, ओके। वो जो अपनी सेक्रेटरी को कहा करता था बोटी नहीं खुआनी थे शोर भाई प्यारे, समझ गए हो। अच्छा खैर, तो बहरहाल ये मदरचौथ जो हैं ये इस तरीके से लोगों को फ़रेब देते हैं। मौलवी वगैरह मदरचौथ दीन फरोश वो तो इनकी बातों में आ जाते हैं, क्योंकि ज़ाहिर फिर पैसा भी बनाना होता है। लेकिन नौतागा वसीम, चलो, तो ये जनाब आली आप देख सकते हैं कि उसके मलक ग़ुलाम के मरने के ऊपर जो है वो इस्लामी शायर लिख रहे हैं। अब इसी तरीके से जो है वो लिखा हुआ है कि जी मिर्ज़ा कादियानी का बेटा जो है वो हरामज़ादा जब वो लाहौर में कोई लेट 30s में 20s में गया वहाँ पर, तो वहाँ उसको होस्ट किया किसने, मलक ग़ुलाम ने। और उसने कहा कि जी आप क्यों, मैं कसूर लेके जाना चाहता हूँ, वहाँ पर मरज़इयत की तबलीग भी करवाऊँगे और वहाँ पर जो है आपकी तकरीर और ये और वो जनाब कोई फ्लोर मील दिखाने और ये ऑल दैट। ये मैंने मतलब अपनी तरफ से कोई नहीं, तो एक आदमी मलक ग़ुलाम मिर्ज़े को कसूर लेके जा रहा है, वहाँ सारे लोगों को इनवाइट कर रहा है, खाना खिला रहा है कि आए मिर्ज़े की तबलीग सुने और इसके जो है मज़हब में दाखिल हो। एक जगह मादरचोद वो मरज़इयत की तबलीग कर, मेरे पास और भी रेफरेंस हैं मलक ग़ुलाम के कादियानी होने के, जो खुद मरज़ई खुद बयान कर रहे हैं। लेकिन मैं यहाँ वक्त की कमी के बायस मैं यहाँ नहीं लगा रहा, क्योंकि वो ढूंढने पड़ते हैं। नहीं हो तो ये जनाब आली ये सारे जो आप मुख्तलिफ देख रहे हैं, ग्रीन कलर में है और येलो कलर में मैंने मार्क किया हुआ है, ये आप देख सकते हैं कि ये क्या है। ये पूरी स्टोरी है कि जब वो आया है लाहौर में, वो उसको होस्ट जो है मलक ग़ुलाम ने किया है, और उसके बाद जो है वो उसको कसूर में लेके गया है, उसकी तबलीग के लिए अरेंज किया है, और वो उसको अपना जो है खलीफा मानता है, अपना हजूर और उसकी एहतराम, और फिर दूसरों को तबलीग कर रहा है कि मरज़ई बने, ओके। यानी एक जगह ये हालत है और दूसरी जगह उसको मुअज़्ज़िज़ गैर अहमदी लिखा इन मादरचौदों ने। 1953 की तहरीक में लाहौर के अंदरून शहर के अंदर बहुत सारी प्रॉपर्टी जो थी इस मादरचौद की थी, इस क्या नाम है मलक ग़ुलाम कक्केज़ई की। और ये दल्ला जो है इसने जब 53 की मूवमेंट हुई है, चौधरी ज़ूर-ए-लाई ममेसिए का वालद ज़ूर-ए-लाई भी, और बहुत सारे जो बदमाश थे ना, जो मुख्तलिफ देहातों वगैरह से डाकू चोर इस किस्म के लोग, जो मरज़ई इसलिए हुए थे कि उनको कोई मरात मिल जाएंगी, उनके ऊपर कोई अंग्रेज़ केसेस ख़त्म कर देंगे और ऑल दैट। तो ये जो है वो वहाँ पर गए हैं, और इनको भी जो लाहौर के अंदर शेल्टर दिया है, बल्कि आई रिमेंबर कि मेरे ताया मरहूम बड़ा ग्रेट आदमी था, वो जहाँ रहते थे अंदरून शहर लाहौर के अंदर, उसके बिल्कुल सामने या उसके इर्द गिर्द की जितनी भी कोठियाँ या घर वगैरह कदीमी, वो सारे के सारे जो हैं ये इस मादरचौद के थे। क्या नाम है ये
गवर्नर जनरल बना था जो माचोद, मला गुलाम जो भी इसका नाम है, बहरहाल तो उन्हीं में से एक, वो एक जगह है टिब्बा उसको कहते थे, टिब्बे के बिल्कुल सामने बचपन में मुझे याद है कि वहाँ एक टूटी हुई हवेली टाइप थी, लेकिन वो अब सुना है शायद वहाँ मस्जिद बन गई है मुसलमानों की, लेकिन बाहर तौर वो इस दल्ले की प्रॉपर्टी थी। तो वहाँ पर जो है ये ज़ूर-ए-लाई का ख़ानदान के लोग आके बदमाशी और मुसलमानों को मारने के लिए आए थे, एंड दे स्टेड इन दैट हवेली, ओके, विच बिलोंग टू मला गुलाम, ओके। तो बहरहाल यू नो इतना खुला कादियानी, और उसको इन्होंने कवर करने की कोशिश कर रहे हैं, ओके, क्योंकि ये इनके तरीका वारदात होता है। तो इसमें ये ना समझे कि ये मतलब कोई गैर कादियानी है, ये है वो है। तो आपके सामने ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं, तहकीक के ज़राए खुले हैं, मेरी कोई बात अगर गलत, और अगेन एंड अगेन देखो जी, ना तो मुझे पता है सिकंदर बख्त कौन है, हाँ कैसे क्रिकेटर मैं जानता हूँ, और ऑफ कोर्स जो मेरी फाइंडिंग है, मेरा ज़ाती ख्याल है कि अगर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के 100 चेयरमैन बने हैं तो उसमें 95 ज़रूर और ज़रूर कादियानी है, ओके। तो इसीलिए अभी आप फॉर एग्जांपल वो इंतहाब आलम को कप्तान सिर्फ इसलिए बनाया गया कि वो मरज़ई था, या है माचोद अभी तक, या इसी तरीके से क्या, और ना सिर्फ कप्तान बल्कि उसको फिर मैनेजर और पता नहीं क्या क्या, हालांकि वो पाकिस्तान की 11 में 60s 70s में वो उसकी जगह भी नहीं बनती थी उस माचोद की, क्योंकि ऑलरेडी आपके पास एक अच्छा प्लेयर था जो इंतहाब आलम से अच्छा बैट्समैन और उससे अच्छा बॉलर और हर तरीके से क्रिकेट को जानने वाला बेहतर वो था। ही शुड हैव बीन मेड कैप्टन, बट इन्होंने माचोद कादियानी एज यू नो जावेद बर्की, ओके, इतने सीनियर इतने अच्छे प्लेयर्स वहाँ ऑलरेडी थे, क्योंकि वो मरज़ई था उसको कैप्टन बना दिया। यही था कि इमरान खान मरज़ई था तो उस बेंचोद को इन्होंने जनाब 71 में टेस्ट खिला दिया, हालांकि वो किसी भी मेरिट पर नहीं उतरता था, सिफारिशी था मरज़ई होने की वजह से। तो बहुत सारी चीज़ें हैं आगे चल के, तो लोगों को आज जो नहीं मानते ना माने, हु केयर, लेकिन इंशाअल्लाह ताला ये मेरे जो बातें हैं ये बिल्कुल सच हैं, और ना मैं किसी कोई तासुब की बुनियाद पर ना दुश्मनी की बुनियाद पर, जो फाइंडिंग है वो मैं सामने रख रहा हूँ, और अल्लाह के फजल से आप देख सकते हैं किसी ने भी मेरी एक फाइंडिंग को जो है चैलेंज नहीं किया। देखें जी, जाहिद हुसैन जो है वो मैंने ये कहा है कि अपने किसी पुरानी वीडियो में कि वो ज़रूर इनके साथ बहुत ज़्यादा इसकी अटैचमेंट थी, और मरज़इयों ने इसको, मरज़ई मुबल्लग पुराने बूढ़े बूढ़े जो हैं अपने इंटरव्यूज़ में वो ये कह रहे हैं कि ये बहुत हमारे क्या बोलते हैं इज़्ज़त करता था, बड़ा ताबेदार था हर किस्म के काम, और यू नो जब वो जाते थे क्या बोलते हैं हिल स्टेशन जाता था वो मदरचोद, तो वो इसके साथ होते थे, इनके बहुत काम करता था, एम्बेसडर बना तो इसने बहुत ज़्यादा क्या बोलते हैं सर्विस की कादियानी जमात की, और बहुत सारे काम जो के मतलब ऑन रिकॉर्ड हैं, यानी कादियानियों के अपने सोर्सेज से। तो वो मैंने जो है उसको मेंशन किया है, कोई अपनी तरह से कोई बात नहीं की मैंने। देखिए, जिसका मुझे मिर्ज़इयों की बायत का हवाला जब मिल जाता है मैं फिर उसको बराह रास्त मरज़ई कहता हूँ, ओके, क्योंकि शरीयत अलाउ करती है ऐसे बंदे को। हाँ, जो मरज़ई नवाजियत करता है, जो बैत से भी बुरी चीज़ है, ओके, वो मादरचोद जो है मैं फिर उसको मरज़ई नवाज कहता हूँ, ओके। अलबत्ता मेरे नज़दीक मरज़ई नवाजी वो मरज़ई होना है, ओके। जैसे मेरे पास कोई शरई सबूत नहीं है कि बेनज़ीर जो है वो उसने बायत की थी, मोस्ट लाइकली की थी, लेकिन शरई नहीं है, मेरे पास कोई सबूत नहीं है। खुफिया तौर पे ये बैत करवाते हैं माचोद, लेकिन डेफिनेटली मैं जानता हूँ कि वो उसने पीपल्स पार्टी को स्ट्रॉन्ग हब ऑफ मरज़ईस का बना दिया था। उसको जो लिस्ट फ्राहम की गई थी मरज़इयों की तरफ से, उस
हराफा ने वही उसको किया। टोटल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में मरज़ई होल्ड आ गया, और ये मरज़इयों की सेटअप थी कि उन्होंने बेनज़ीर की और चौधरी शुजात वगैरह की दोस्ती भी करवा दी। और ये इतनी गलीज औरत थी, ये जानती थी कि ये जनाब अली मेरी माँ को मारने की इन्होंने कोशिश की, मेरे बाप को मारा है, मेरे भाइयों को भी पीछे पड़े हुए, फिर भी दोस्ती उससे कर ली। खैर बहरहाल, तो यस वो मरज़ई नवाज थी, मरज़ैन बराह रास्त थी, इसका मेरे पास कोई नहीं। और इसी तरीके से मैंने मिस्टर जाहिद हुसैन को भी कहा है, मैं जानता हूं कि वो मरज़ई ही है, लेकिन मैं दावा नहीं करता, क्योंकि उसकी बायत का, हाँ मरज़ई नवाज है, वो सारी चीजें वाज़ेह हैं। अब उसका पोता क्या नाम है, सिकंदर बख्त बकरे दी अच्छा खैर सॉरी, चलो खैर, वो क्या, मुझे नहीं पता वो मुसलमान है या अपने या जो मुसलमान है या नहीं मुझे नहीं पता, बज़ाहिर मुसलमान है, ओके, जैसे बज़ाहिर मादरचौद इमरान खान मुसलमान है, लेकिन कादियानी है ना, वो है कोई माँ चौथ जरा मेरे इस दावे को, जो मैंने फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान ये कहा था, यानी कहा नहीं था, साबित किया था कि ये मुझे सबूत मिले, ये माँ चौथ इमरान खान तो मरज़ई ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता है। और मुझे बड़ी डिसअपॉइंटमेंट हुई थी, ओके, क्योंकि एज ए स्पोर्ट्समैन मैं उसको पर्सनली बड़ा पसंद करता था कि यार ये अच्छा स्पोर्ट्समैन है, लेकिन बहरहाल जब मरज़इयत आ जाए तो फिर तो कोई चीज़ इसके अंदर जो है कंप्रोमाइज़ का कभी भी चांस नहीं है। एनी हो, तो ये जनाब अली, मैं इसको मुख्तसर वाइंड अप करता हूँ। वो इसी के ऊपर ये आप देख लें, ये इसकी फ़ोटो भी है, इनके साथ दूसरा सिकंदर को क्या सिकंदर मिर्ज़ा और दूसरा मादरचौद भी बैठा हुआ है, ये तीनों कद यानी उसके साथ बैठे हुए हैं। ये क्या नाम है, इज़ ऑन द एक्सट्रीम राइट, क्या इसका दादा जाहिद हुसैन, जो भी इसका नाम है। बहरहाल, तो जनाब अली ये सारी चीज़ें जो हैं, मैं ना तो यानी ये भी होता है कि अगर बाप काफर है तो औलाद मुसलमान निकल आती है, ओके, तो अगर दादा लेट्स से कि इफ़ ही वाज कादियानी, बट आई डोंट नो फॉर श्योर कि उसका पोता सिकंदर कादियानी है या नहीं, ओके। अब ये एक ऐसी गुत्थी है, इसको आसानी से सुलझाया जा सकता है, आसानी से। हम अल्लाह के मानने वाले हैं, अल्लाह की शरीयत को मानने वाले हैं। अगर वो क्या नाम है सिकंदर बख्त आके, हो सकता है ये मुसलमान हो, वल्लाहु आलम, ओके, लेकिन क्योंकि अब कादियानी लिंक इसकी फैमिली के साथ आ रहा है, आ चुका है, अगर इसकी जगह मैं होता तो मैं विदाउट एनी डिले मैं पब्लिक में आकर कहता कि मैं सिकंदर बख्त वल्द फलां फलां ये कहता हूँ कि मिर्ज़ा गुलाम अहमद वल्द मिर्ज़ा मुर्तज़ा सकना कादियान वो एक कज़ाब था, उसने झूठी नबूवत का दावा किया, वो पलीत शख्स था, वो मरने के बाद जहन्नम का कुत्ता है, और जो कोई भी उसको नबी या मुजद्दद मानता है, मैं सिकंदर बख्त उसको भी काफिर समझता हूँ, ये कह दे तो बल्ले बल्ले, बहुत अच्छा होगा, बहुत अच्छा होगा, बात क्लियर हो जाएगी। दादा कब्र में है, उसने मरज़ई नवाजी की, उसका अल्लाह हिसाब करेगा, ओके। लेकिन जो जिंदा हैं, इमरान खान मादरचौद गांडू ने नहीं ये बात कही। मैं ख्वाहिश करता हूं कि खुदा के लिए, अल्लाह का वास्ता, इमरान खान आओ ये कह दो और मेरी बात को जो है जुटला दो, ओके। मैं खुश हूँगा, मैं डिसअपॉइंटमेंट या मुझे सैडनेस या मैं कोई इसमें वो नहीं करूँगा कि ओहो ये क्या हो गया, जिसको मैं मरज़ई कह रहा था उसने तो शरीयत के, मैं तो खुश हूँगा। और रीत तो पड़ेगी, पैंट चौदो गश्ती से पुत्रो, रीत पाओ।
اس لیے اللہ کرے وہ جلد از جلد رہا ہو جائے مادر چود، اور پھر اس کے بعد آ کے عمران خان بھی آ کے جو میں نے لفظ کوئی ہیر پھیر نہیں ہونی چاہیے تھی، ایز اٹ از، جیسے شریعت کا تقاضا ہے کہ مرزے کا نام لے کے ولدیت کے ساتھ سکنا کے ساتھ اس کو کذاب بھی بولا جائے، اس کو جہنم کا کتا بھی بولا جائے، اور اس کے فالوورز کو بھی زندیق قادیانی کہا جائے، پھر اس کے بعد ہم کسی کو قادیانی نہیں کہہ سکتے۔ خدا کرے کہ اسکندر بخت یہ ویڈیو اس کو جو بھی لوگ ہیں پہنچا دیں کہ وہ آ کے کم از کم اپنا غیر قادیانی یا قادیانی نواز ہونا تو شرعی طور پہ ثابت کر دے، تو میں تو اس کو سلوٹ کروں گا۔ پھر چلیں، میدان کھلا ہے۔ تو اس لیے میں لوگوں سے کہتا ہوں، او خدا کا واسطہ ہے مجھ سے یہ نہ پوچھو، جاؤ اجاز الحق کو پوچھو، جو شریعت کا تقاضا ہے وہ اپلائی کرو۔ مانچو تو تم مجھ سے ثبوت مانگنا شروع کر دیتے ہو جبکہ میں سارے ثبوت دے چکا ہوں۔ تو اس لیے خدا نے جو راستہ بتایا ہوا ہے، جو شریعت نے بتایا، اس کو فالو کرو۔ پھر نہ میری بات ہے، نہ سکندر کی بات ہے، نہ اجاز کی بات ہے، نہ عمران کی بات ہے، جو اللہ کی بات ہے اس کو جو ہے لاگو کرو۔ آپ ادھر ادھر کی ماچ دکیاں چھوڑ دو۔ ہے جی جنرل ضیاء نے تو مرزائیوں کو وہ کیا تھا، مرزائیوں کے ساتھ یہ ماذا کی کہوں ہایو مرزا کیا نام ہے، امیر سرگودا چلے خیر، بہرحال او بہت پینٹ چود سی خرانٹ دی ماں سی ماں چودو ضیاء الحق دی۔ خیر چلے، تو یہ ساری چیزیں ہیں، آپ اس کے اوپر انشاءاللہ تعالی بالکل اور بالکل خدا کرے کہ یہ آئیں پبلک میں شرعی طور پہ اس کا رد کر دیں، تو بات ساری ختم ہو جائے گی۔ دادا مر گیا، باپ مر گیا، ماں وہ جانے اللہ جانے، تم تو ماں چودو زندہ ہو، تم تو اپنا مسلمان ہونا ثابت کرو، کیونکہ اب تعلق پیدا ہو رہا ہے قادیانیوں کے ساتھ، یعنی ہو چکا ہوا ہے۔ تو اس لیے اگین شریعت کو فالو کرو۔